जलाली पाक और पवित्र नाम में आप सबों की सलामती हो। हम शुक्रगुजार हैं खुदा अजीम रब्बुल अफ़वाज़ की आज उसके रहम उसके दर्स के लिए। मेरा नाम पास्टर जवेद जॉन है और आज हम खुदा के कलाम को आपके साथ बांटने वाले हैं। और अगर आप हमारे चैनल पे आज पहली बार हैं तो ज़रूर इसे सब्सक्राइब कीजिएगा और इस कलाम को आप सुनने वाले हैं और इस वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा ताकि आप कलाम और इल्हाम को पूरे तौर पर समझ सकें, क्योंकि आज का पैगाम आपके लिए बड़ा खास और आपकी जिंदगी को तब्दील करने के लिए है, क्योंकि खुदा हमेशा अपने कलाम की कुदरत को जाहिर करता है। तो आइए आज के कलाम की तरफ हम बढ़ेंगे और आज जिस मौजू पर हम बात करने वाले हैं ये मौजू बड़ा खास और अहम है। दुनिया के हालात कब बदलेंगे या अमन कब आएगा। इस वक्त जो चीजें देख रहे हैं या सुन रहे हैं, कितने लोग हैं जो दुनिया के हालात से वाकफियत रखते हैं। आप क्या सोच रहे हैं इस बारे में, क्या हालात अब दुरुस्त होंगे या नहीं होंगे, या किस तरह से तब्दीली आएगी। आप जानते हैं दुनिया का जो रजीम सिस्टम है जिसे चेंज का नाम दिया जा रहा है, और दुनिया के बहुत से ममालिक बहुत सी चीजें तब्दीली के अंदर जा रही हैं। अब देख रहे हैं ये वेदर का निजाम भी बड़ा चेंज हो चुका है, बहुत तब्दील हो चुका है। इस तरह से जो दुनिया का तर्ज अमल और तर्ज जिंदगी है वो बड़ी तेजी से बदल रहा है। क्या आप चाहते हैं हालात ऐसे रहे या बदले? जी बदलने चाहिए। तो यकीनन ये बदलेंगे, लेकिन बदलने के लिए आपको एक तवील अरसे की जरूरत है। शायद अब ये मौका हमें जिंदगी में दोबारा मिले या ना मिले, कैसे हालात को हम देख पाए जो हमने पीछे देखे, क्योंकि दुनिया के हालात और वाकयात जो हैं ये सब कुछ खुदा के कलाम और इल्हाम के मुताबिक चल रहा है। क्योंकि कलामे खुदा के अंदर लिखा है कि आसमान और जमीन तो टल सकते हैं लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज न टलेंगी। हमारा खुदा वो माजी की बात को भी जानता है और फ्यूचर की बात को भी जानता है, और जो कुछ आगे होने वाला है वो सब इन बातों का इल्म रखता है। इसलिए तो उसके बारे में लिखा है कि वो दिलों के भेद जानता है। इल्मुल गैब कसनदानम बदस परवरदिगार, क्योंकि खुदा के अलावा कोई दिल का भेद नहीं जान सकता, कोई मालूम नहीं कर सकता। तो इस वक्त दुनिया के जो हालात हैं वो बड़ी तेजी से चेंज हो रहे हैं, और इसलिए खुदा का कलाम पहले से हमें इसके बारे में आगाह करता है। तमाम जो पेशगोइयां हैं उसके बारे में लिखा है, और खुदा हिस्सा बा हिस्सा और तरह बतरह अपने लोगों से कलाम करता है। और ये कलाम खुदा ने पूरे तौर से अपने लोगों की जिंदगी के अंदर पूरा किया। बहुत से लोग इस बात को सोच रहे हैं कि शायद ये चीजें कैसी हैं, क्यों हो रही हैं, ये कैसे ठीक होगा। कई बार हम इन चीजों पर गुस्सा है, डिप्रेशन में है, सोचने पर मजबूर हैं कि किस तरह से तब्दीली आएगी, ये चेंज आएगा। लेकिन खुदा का कलाम हजारों साल पहले आपकी जिंदगी की इसके बारे में रहनुमाई कर रहा है और बता रहा है। और ये तब्दीलियां अचानक से नहीं हो रही कि आप समझें कि अचानक सब कुछ बदल रहा है या तब्दील हो रहा है। खुदा ने इसके बारे में पहले से अपने कलाम के अंदर हमें आगाह किया हुआ है। जो कुछ हो रहा है ये भी बाइबल की मर्जी के मुताबिक है, जो कुछ आगे होने वाला है वो भी खुदा की मर्जी के मुताबिक। जो चीजें चेंज ले रही हैं, वजूद ले रही हैं, बदल रही हैं, तब्दीलियां आ रही हैं, ये नहीं कि खुदा ऐसा चाहता है कि जुल्म और सितम हो, तबाही हो, बर्बादी हो, बल्कि खुदा अमन का शहजादा है, जिसके बारे में मसीह खुदावंद के बारे में लिखा है कि वो अजीब, बशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप और सलामती का प्रिंस ऑफ पीस,
دنیا کے اندر کوئی امن کا شہزادہ ہے یا امن کا کوئی معبود ہے یا امن کی کوئی ہستی ہے تو اس کا نام یسوع مسیح ہے، جس نے 33.5 سال اس زمین پر گزارے اور اس زمین پر 33.5 سال کے اندر ایسے ایسے کام کیے جو دنیا کی سوچ کو جس نے دنگ کر دی، اور اس 33.5 سال کی زندگی کے اندر ایک عجیب چیز اس نے زمین پر چھوڑی۔ 30 سال کی عمر کے دوران مسیح خداوند نے اپنی خدمت کا آغاز کیا اور 3.5 سال کے اندر اتنے معجزات، اتنی کرامات، اتنی قدرت، اتنا کمال، اتنا جلال دکھایا کہ کلام خدا کے اندر مقدس یوحنا لکھتا ہے کہ اگر مسیح کی تمام باتوں کے بارے میں لکھا جاتا تو آج دنیا اس کتاب مقدس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی تھی۔ تو سوچئے اس 3.5 سال کے اندر نہ کوئی جنگ، نہ کوئی یونیورسٹی کے اندر ہو گیا، نہ کوئی کسی کے ساتھ جنگ لڑی، نہ گھوڑے پر سوار ہو کر کسی کو فتح کیا، بلکہ اس نے امن کے پیغام کو پوری دنیا کے اندر دیا اور اسی امن کے پیغام کو آج تک وہ جاری اور ساری کی۔ اب سوال یہ ہے کہ حالات بگڑے کیسے ہیں، حالات تبدیل کیوں ہوئے ہیں، دنیا کیوں اس طرح سے اس ایٹمی چیزوں کے اندر اور جدل کے اندر ہے۔ کل میں اس نیوز کو پڑھ رہا تھا، ٹرمپ یہ بات کہہ رہے تھے کہ ہم 150 مرتبہ دنیا کو تباہ کر سکتے ہیں۔ سوچئے، وہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس وہ ہتھیار ہیں جس میں ہم 150 مرتبہ دنیا بن جائے تو ہم پھر اسے برباد کر سکتے ہیں۔ اتنے بڑے دعوے، اتنے بڑے چیلنج دیکھیں، کیونکہ اس وقت جس طرح بھی آپ دیکھیں گے امریکہ کی حکمرانی ہے اور امریکہ جس ملک کو چاہ رہا ہے، جس کنٹری، جس بادشاہ، جس گورنمنٹ کو چاہ رہا ہے وہ اس پر قابض ہے، اور وہ اس بات کا اعلان کرتا ہے جو کچھ سر اٹھاتا ہے وہ اوپر سے اس کے سر پر لگاتا اور نیچے گرا دیتا۔ وہی اب اس بات کو کہہ رہا ہے کہ ہم امن بھی لا سکتے ہیں اور ہم دنیا کے اندر جنگ بھی لگا سکتے ہیں۔ اب دیکھیے دنیا امن کی تلاش کے اندر ہے، دنیا امن چاہتی، کتنے لوگ امن چاہتے ہیں؟ سب امن چاہتے ہیں۔ آپ کسی بھی گورنمنٹ کو دیکھ لیجئے پوری دنیا کے اندر وہ یہی بات ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں، ہم امن کے معاہدے کرنا چاہتے ہیں۔ We want peace agreement۔ وہ کہتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو جائے، سلامتی ہو جائے، یقیناً یہ ہوگی، لیکن اس دور میں سے آپ کو گزرنا پڑے گا، اور یہ دور بائبل مقدس پہلے سے بتاتی ہے۔ خدا اچانک سے کچھ کام نہیں کرتا، بلکہ آموز کی کتاب اس کے 3 باب میں لکھا ہے خدا کچھ بھی کرنے سے پہلے اپنا بید اپنے نبیوں پر آشکارا کرتا ہے، اور یہ ساری چیزیں مقدسوں نے قلم بند کی ہیں۔ خدا نے کیسے دنیا کا آغاز کیا، کیسے خدا نے اس دنیا کے اندر اپنے کام، اپنی قدرت کو جاری کیا، اور آگے وہ کیا کرنے والا۔ اور یہی سوال شاگردوں کی زندگی کے اندر بھی تھا، کیونکہ جو بات میں آپ سے کر رہا ہوں اس کی سیریلز ہم کنٹینیو اس چیزوں کو سیکھیں گے، کیونکہ اس وقت صرف اور صرف یہ نہیں کہ آئے اور چرچ میں بیٹھے یا کھایا پیا یا دعا کی اور چلے گئے، بلکہ خدا آپ کو ایک بڑے ایونٹ کے لیے تیار کر رہا ہے۔ وہ چاہ رہا ہے کہ آپ اس کی تیاری کریں، اور یہ ساری تیاری ہو رہی ہے۔ اب دیکھیے، جیسے میں نے آپ کو بتایا، ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ہم 150 مرتبہ دنیا کو تباہ کر سکتے ہیں۔ یہ پاور ان کے پاس کہاں سے آئی؟ کیوں یہ دعوے کر رہا ہے؟ کیونکہ دنیا کی جو عقل و دانش، جو حکمت ہے، وہ ایک بڑے پیمانے پر جا چکی، اور یہی بات دانیل کی کتاب کے اندر لکھی۔ اور جب دانیل نے اس کے بارے میں خدا سے پوچھا تو اس نے کہا کہ جب دنیا کی حکمت دانش عقل افزون پر ہوگی، تو اس نے پوچھا یہ وقت، خدائے عظیم نے سے جواب دیا کہ دانیل تو اپنی راہ نہ،
क्योंकि ये अखीर जमाना की बात है, क्योंकि अखीर जमाना की जो बातें ज़ाहिर होने वाली, उसके लिए लोग बड़े बड़े निशान मांग रहे हैं, बड़े बड़े साइंस। आप सोशल मीडिया पे जाएं और बड़ी बड़ी मूवीज जो दिखाई गई, जो बताई गई हैं, उसके बारे में कलमकार बड़ी खूबसूरती से कुछ मूवीज के नाम मैं आपके साथ बांटता और शेयर करता और आपको दिखाता हूं कि जो मूवीज जिनकी डिटेल्स लोगों ने बताई और कही है कि उन मूवीज के अंदर दुनिया के इख्तिताम के बारे में किस तरह से ये बातें बयान की गई और कही गई हैं। क्योंकि जो चीजें आप सुन रहे हैं, देख रहे हैं, ये आपकी सोच को भंग करने वाली है, और इसलिए खुदा का कलाम बार बार अपने लोगों की रहनुमाई करता और इसके बारे में बताता और सिखाता है कि खुदा किस तरह से बड़ा चेंज करने वाला है। लोगों ने कुछ मूवीज एंड ऑफ द टाइम के बारे में बताई, जिसके बारे में जो रिसर्चर और स्कॉलर्स लिखते हैं, वो लिखते हैं कि बोरिस जॉनसन, जिन्होंने 2008 के अंदर ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग के अंदर ये दस्तावेज बनाई जिसमें मुकद्दस जंग फतह में रोमी सल्तनत की और शुमाल से जनूब की तकसीम और दीन इस्लाम और मसीहत के दरमियान जंगें दिखाई। और इससे पहले की तारीख को हम देखते हैं तो वो 1360 से लेकर 1840 के अंदर जो जंगें की गई, उनमें इन जंगों का जिक्र वो बताता है। और आगे उसके बाद बोरिस जॉनसन जो हैं, उन्होंने एक और फिल्म ग्रेस जैप मैन के नाम से, उन्होंने ग्रेस जैप मैन, ये फ्रांस के हिदायतकार ने बनाई थी और ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल थी। इसकी सीरीज 29 नवंबर से लेकर 26 दिसंबर 2008 तक लंदन पीसीबी से नशर हुई की गई थी, बीबीसी से लंदन से नशर की गई थी। उसके बाद सैमुअल पी ने 1993 में अहम खारजा अमूर के मजमून में इस बात की तरफ इशारा किया कि आने वाले वक्त की तहजीबों के तनाज़ात जो हैं वो किस तरह होंगे शुमाल और मगरिब के अंदर, और इस तरह से आगे जब इसकी तहजीबों का तसादुम जो होगा, जो आपस में लड़ाई झगड़े होंगे, इसके बारे में उसने 1993 में इन खबरों को नशर किया था। लोगों ने बहुत सी कयास सराइयां की। अभी भी आप ताजा देखेंगे तो बाबा वांग जो कि जापान से है, उसके बारे में उन्होंने बताया था कि 2026 होगा वो कैसा होगा। अभी भी सोशल मीडिया पे इनकी वीडियो वायरल्स हैं कि बाबा वांग तकरीबन 2000 बल्कि 1900 के आगाज के अंदर उनकी डेथ हो गई थी। 1906 के अंदर वो पैदा हुए थे। तो लेकिन उन्होंने जो पेश गोइयां की हैं, लोग अभी तक उन पर यकीन कर रहे हैं। वो मर गए, चले गए, लेकिन लोग कह रहे हैं कि जो बातें उसने कही हैं वो सच साबित हो रही है। अभी साउथ अमेरिका के एक शख्स ने तकरीबन 5 से 6 जादूगरों ने 2026 की पेशन गोई की और साउथ अमेरिका और पूरी दुनिया के बारे में उन्होंने बताया कि हालात कैसे हैं। सोचिए कि वो इंसानों की बातों पर यकीन कर रहे हैं लोग कि आगे आने वाला साल कैसा होगा, लेकिन खुदा का कलाम हजारों साल पहले आपको बताया। अभी तो लोग कहते हैं जी किसी से पूछें पेशगोई कैसी होगी। मैं आपको इसलिए बता रहा था, लोगों ने इस पर फिल्में भी बनाई, रिलीज की। अभी पीछे काफी 2000 सन 1900 के अंदर फिल्म एक आई थी 2012, दुनिया क्या हो जाएगी, फिनिश हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। अभी लास्ट में अफ्रीका से एक शख्स ने पेशगोई की है, उसने कहा जी 2026 के आगाज में बारिश शुरू होगी, 3 साल बारिश पड़ेगी, दुनिया खत्म हो जाएगी। ये दुनिया की अपनी क्या सराइयां, वो अपने इल्म से इन बातों को आपके साथ शेयर कर रहे हैं, क्या सराइयां दे रहे हैं, लेकिन जो सब कुछ हो रहा है वो कलाम के मुताबिक हो रहा है। तो आइए कलाम मुकद्दस में से देखेंगे मुकद्दस मत्ती रसूल का अंजीली बयान।
آئیے اس کا 24 باب ہم دیکھیں گے. یہ اس کا آغاز ہے اس عنوان کا. آگے ہم چلتے چلتے تمام پیشن گوئیاں جو ہیں سلسلہ وار خدا کے کلام سے ان کو دیکھیں گے. آئیے مقدس متی رسول کا انجیلی بیان نکالیں گے ہم، اور یہاں اس کا 24واں باب دیکھیں گے. بھائی یہاں پہ لکھا ہے اس کی پہلی مقدس آیت مقدسہ سے، اور یسوع ہیکل سے نکل کر جا رہا تھا کہ اس کے شاگرد اس کے پاس آئے تاکہ اسے ہیکل کی عمارتیں دکھائیں. اس نے جواب میں سے کہا، کیا تم ان سب چیزوں کو نہیں دیکھتے؟ میں تم سے سچ کہتا ہوں یہاں کسی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا جو گرایا نہ جائے گا. یہ 30 عیسوی کے اندر یہ پیش گوئی کی، اور 70 عیسوی کے اندر کمپلیٹ ہو کے روم جلا دیا گیا. روم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، اور یہ بات یروشلم کے اندر کھڑے ہو کر یسوع مسیح نے کہی تھی، اور روم کو جلا دیا گیا، ختم کر دیا گیا. آئیے آگے اس کے بعد پھر لکھا ہے، اور جب وہ زیتون کے پہاڑ پر بیٹھا تھا تو اس کے شاگردوں نے اس سے اللہ اس کے پاس آ کر کہا، ہم کو بتا یہ باتیں کب ہوں گی، اور تیرے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا نشان کیا ہوگا؟ تو آگے لکھا ہے، یسوع نے جواب میں سے کہا، خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے، کیونکہ بتیرے میرے نام سے آئیں گے اور کہیں گے کہ میں مسیح ہوں، اور بہت سے لوگوں کو گمراہ کریں. یہ بھی پیش گوئی تکمیل کس سے تک پہنچی ہے؟ ایران میں، امریکہ میں، پاکستان میں، جاپان میں کئی لوگوں نے دعویٰ کر دیا ہے مسیح ہونے کا. ابھی لاسٹ ویک کے اندر ایک شخص کینیڈا کے اندر مرزائی شخص ہاتھ میں سائن بورڈ لیے اس بات کا اعلان کر رہا ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی جو ہیں وہ آنے والے مسیح تھے، خرسطس تھے، آپ اس پر یقین لے کر آئے. اور یہ منادی کینیڈا کے اندر کی جا رہی ہے، اور یہ مرزائی لوگ وہاں پہ کر رہے ہیں، کیونکہ جب یہاں سے شفٹ ہوتے ہیں دنیا کی جو اعلیٰ انگلش کنٹریز ہیں ان لوگوں کو پناہ دیتی ہیں، صرف ان کے ساتھ ان کے ملک کے اندر زیادتی ہو رہی ہے، اور آزاد دیتے ہیں، اسے کہتے ہیں ڈیموکریسی. ڈیموکریسی کا مطلب ہے جمہوریت، جمہوریت کا مطلب ہے آزاد. اسے کہتے ہیں جمہوریت. آپ کچھ بھی کر رہے ہیں، آپ آزاد ہیں. گورنمنٹ آپ کو اس وقت پکڑے گی جب آپ پر الزام ثابت ہوگا. اسے جمہوریت کہتے ہیں. اور وہ بورڈ لے کر، سائن بورڈ لے کر مین شاپنگ سینٹرز کے اندر گھوم رہا ہے وہ شخص، اور وہ کہہ رہا ہے مسیح یہ ہے، خرسطس یہ ہے، مسیح یہ ہے. اس نے لکھا ہوا ہے کمنگ مسیح. لیکن دیکھیے جو لوگ یسوع مسیح کے بارے میں جانتے ہیں کہ مسیح کون ہے، اس لیے بہت سے لوگوں نے دعوے کیے، اور مسیح نے پہلے سے ہزاروں سال پہلے، آج سے 2025 سال پہلے اس نے آپ کو بتا دیا تھا کیا ہونے والا ہے. اور آگے لکھا ہے، تم لڑائیاں اور لڑائیوں کی خبردار گھبرا، کیونکہ ان باتوں کا واقعہ ہونا لیکن اس وقت خاتمہ. اور آگے بڑی خاص بات ہے، کیونکہ قوم پر قوم اور سلطنت پر چڑھائی کرے گی، اور جگہ جگہ اور آج قوم پر قوم اور سلطنت پر. آج کل کیا ہو رہا ہے؟ پہلے یہ نہیں تھا کہ کوئی بھی ملک کسی ملک پر بلا کسی وجہ سے چڑھائی نہیں کرتا تھا. وہ ایک دوسرے کا انتظار کرتے تھے، امن کے معاہدے کرتے تھے، جنگ کرنے سے پہلے ایک دوسرے کے ساتھ صلح سلامتی. لیکن آج راتوں رات کسی بھی ملک کے